हाँ बिल्कुल हमारे दरमियान है मीरवाइज जनाब हसन फिरदौसी साहब जो श्रीनगर के लावेपुरा से ताल्लुक़ रखते हैं। तो मैं अभी तक इनसे नहीं मिला हूँ, लेकिन आज बिल मुशाफा भी इनसे मिला, बहुत ही खुशी हुई इनसे मिल के। तो इनसे भी गुजारिश है कि वक्त का खास ख्याल रखें। बिल्कुल। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फिल क़ुरआनिल मुबीन फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम तआवनु अलल बिर्रि वत तक़वा आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। ज़माना एक, हयात एक, कायनात भी एक। ज़माना एक, हयात एक, कायनात भी एक, दलील कम नजरी क़स्से कदीम व जदीद। काबिले सद एहतराम खुसूसन मीन काबिल कदर बेने डॉक्टर महजबीन नबी साहिबा, बे मीन वारिया पुरान साथी डॉक्टर सतीश विमल साहब, बेये मीन शफकतुक अथ में पेट थावन वल मीरवाइज सेंट्रल कश्मीर लतीफ़ अहमद बुखारी साहब, तो काबिल कदर शुरकाए मजलिस इंटरफेथ कॉन्फ्रेंस या उर्दू पठ वनोस बैनल मज़ाहिब कॉन्फ्रेंस, बैनल मज़ाहिब अकायद वन पत बैनल मज़ाहिब कॉन्फ्रेंस युस अकीद किस बुनियाद पे बहरहाल सारी ये कशर, तवे चुन मे कशर लैंग्वेज। यम सातन बैसति बह मुसलमान तह ब्रोह कन खड़ा गोस, मे ये सिख बोय मे ये क्रिश्चन बोय मे ये हिंदू बोय मे ये मुसलमान बोय यम मुख्तलिफ मजहबन सत ताल्लुक थावान। चूंकि ये सजेशन दिन कि कित पट हेको इंटरफेथ करित तकरीर कर बह कह बह वन तम गोडनिश सारे इंसान बन, दोयम सारे बाकियन मज़ाहिबन हुंद तह मुताला कर, त्रेयम इनटॉलरेंस पैद गमज बहसत इंसान, अकिस बर्दाश्त करने खतर तैयार ना बर्दाश्त माद पैद कर। चूरम अक सुंद इज्जत कर न कि उछाल, अक सुंद इज्जत तमुक महाफिज बन, अक सदिस इज्जतस तहफुज दिन वोल बन। ब्याख कुरान वन तआवनु अलल बिर, नीकी मज करियो अकिस पोज वन क्या। सरदार जी आप मुझे बताइए क्या ग्रंथ साहब में लिखा है झूठ बोलना? क्या लिखा है? सच बोलना। क्रिश्चियन भाई के मेरे जॉन साहब बोले क्या इंजील में लिखा है झूठ बोलना? सतीश जी आप मुझे ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद कहीं लिखा है झूठ बोलिए? कुरान पाक में भी कहीं नहीं लिखा है कि आप झूठ बोलिए, सच बोलिए। क्या ये कॉमन इंटरफेथ में नहीं हो सकता? क्या हेको ना पजकिस बुनियादस पे अकिस ताउन करित यत कायनातस मज पुज आस पजरस दिमो साथ, यत अपुज आस सह करोन डिसग्रेस और तथ दिमो न साथ। बे सन बच्चे गसान ड्रग्सस मज मुलवस सोन बच तो बची। मे वन तो ड्रग्सस मज यह मुसलमान सुंद योत बच, क्रिश्चियन सुंद बच ना, मेनिस सिख भाई सुंद बच ना, मेनिस हिंदू भाई सुंद बच ना। गो अमुक मतलब अम ड्रग्सन सन सोसाइटी तबाह सनमित कर, अत सोसाइटी वापस
پنہ پٹری پہ ان ات پہ جنگی بنیادن پہ کام کریں جنگی بنیادن پہ امہ خاطر سرسے سوسائٹی متحد گژھِتھ ڈرگس فری جموں کشمیر بناون ات ہیکو اکھ أکِس ساتھ دِتھ تعاونوا علی البر ولا تعاونوا علی الاسم اچھن گنہن مز عدوانن مز یت سون ایشور یت سون بھگوان یت سون اللہ اس ناراض گژھِ تتھ چھُنہٕ أسۍ اکھ أکِس سپورٹ کرُن بہرحال أسۍ چھِ انسان گردوارس مز چھُ سون سکھ بوے یُس یمن گرنتھ صاحب چھُ پرناوان اگر یہ گردوارس مز امچ تعلیم عام کرِ چرچس مز چھُ میون عیسائی بھائی چرچس مز آتھوارِ دۄہ آسان یہی تعلیم دی اگر میون ہندو بوے مندرس مز یہی تعلیم دی تو اس مسلمان مسجد مز یہی تعلیم دمو مے ون تو زیادہ محنت لگہ نا اس کی یموے مسجدوں پہ گردواروں پہ چرچوں پہ یا بدھ وہار بود چھن مے نظر گژھان کہ یہ چھ بود بدھ وہار پہ اتے پہ اگر اس محبت پیغام عام کرو کچھ اصل کام اس لیے یل مین بین دوبارہ گوڑ کیا تھاو مے گوڑ بہ مرد تھی ما ونو اس ون سون اخ خاتون اس بلاوان یہ گژھِ ہاف آسٕنۍ سانہِ خٲطرٕ اس مردن چھنہٕ ییٖژ اللہ تعالیٰ شاید کٲم ہٮ۪وان کینٛہہ أسۍ کرہو یہِ کٲم یہِ چھےٚ مےٚ سۭتی اَسہِ پزِ أمِس بیٚنہِ ایپرِشیٹ کٔرِتھ یہِ انٹرفیتھ کانفرنس عملن تقریٖرٕے یٲتۍ نہٕ کینٛہہ عملن رات گوٚو ایرانس سۭتۍ ظُلم مےٚ ووٚن بہٕ ماگہِ دۄہل یہِ چھُ ظُلم مےٚ ووٚن ایران چھُ مظلوٗم یہ چھُنہٕ کامن اسہِ یم تہِ اسہِ کامن ٹرمز چھُ تتھ پٮ۪ٹھ کرو أسۍ انشاء اللہ الرحمن عمل والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ